अस्सलाम वालेकुम यार औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बंदिश जिस तरह की भी हो, उसकी सीरीज़ वीडियोज़ हैं ये, और जिस तरह की भी बंदिश हो उसका हल कुरान मजीद फुरकान हमीद में है, और उस हल को उलमाए हरूफ ने, उलमाए हरूफ जिसे इल्म जफ़र के उलमा कहते हैं, उन्होंने इसका जो है माखूज़ किया है कुरान मजीद की मुख्तलिफ़ आयात से, जिसके करने से हर बंदिश टूट जाती है। किसी तरह की भी बंदिश हो, बंदिश को तोड़ने के लिए जैसे बंदिश करते हैं जो भी, तो वो हरूफ सवामत बग़ैर नुकात के हरूफ से करते हैं। लेकिन जब बंदिश को तोड़ा जाता है तो हरूफ नुकात में 3 हरूफ नूरानी हैं। ये 3 हरूफ नूरानी हैं उसमें, जैसे नून, काफ और या। ये 3 हरूफ नूरानी है। अगर इसको कोई भी अमल में लाता है तो उसकी बंदिश टूट जाएगी, किसी तरह की भी बंदिश हो। तो तरीक़ेकार में मुख्तलिफ़ आप लोगों को बताता जाता हूँ ताकि आप लोग उससे इस्तिफ़ादा कर सकें। सबसे पहले इन हरूफ की क़ुव्वत, जो खोलने वाली क़ुव्वत है, उसको जज़ब करने के लिए, हासिल करने के लिए हमें मोकिल बनाना पड़ता है। फ़ॉर एग्ज़ाम्पल हम अहमद नाम का मोकिल बनाते हैं तो इसके एदाद बनते हैं 53 तो अब ये 53 जो है इसके हम बनाएंगे हरूफ। अब इसके साथ हम इन हरूफ को लिख के हम इसके साथ जो हैं आइल इसके ऐड करेंगे, एल ऐड करेंगे, एल। अब ये इसका मोकिल हो गया। अब इस मोकिल का काम है उस क़ुव्वत को एब्ज़ॉर्ब करके उस बंदिश को तोड़ दे। ये आपकी बंदिश को खोलेगा। मैंने फ़ॉर एग्ज़ाम्पल लिखा है, आप अपने नाम या जिसकी बंदिश की गई है उसका नाम लेके उसके हरूफ बनाएंगे और उससे मोकिल बनाएंगे। तो फिर हम इसको इस तरह से करेंगे, अजबिया, जनाइल, बेहक़, या नकी। बेहक़, नून, या नकी। अब इसके पढ़ने से, अब इसके एदाद कितने बनाने हैं तो 53, कम अज़ कम 41 मोकिल के मिलाए इसमें 4, तो ये इसके 94 होते हैं। तो कम अज़ कम इसको 94 मरतबा पढ़ना पड़ेगा हर बामोकिल अमल के लिए। मैंने जैसे पहले बताया है तरीक़ेकार, दरूद शरीफ, 11 मरतबा, सूरह फातिहा 11 मरतबा,
आयत अल कुर्सी 11 मरतबा, 4 कुल 11 मरतबा, और दरूद शरीफ 11 मरतबा। तो इस तरह से इनके हरूफ बने और इसको फिर पढ़ा जाता है। फिर इस इसम या आयत को जो है फिर इससे मौकिल को पढ़ेंगे। तो इसके पढ़ने से जो है वो बंदिश जो है वो खुल जाएगी। अब इसमें ख़ास बात जो है वो देखनी है कि मिसाल के तौर पे अगर बुर्ज हमल है, बुर्ज हमल, बुर्ज सौर और बुर्ज असद और बुर्ज कौस, इनके जो सदकात हैं वो दरिया, नहर, पानी, चश्मा, समंदर, इनमें डाला जाएगा। इसी तरह इस चीज़ का अगर आप ख्याल रखेंगे तो बहुत ही जल्दी वो बंदिश खुल जाएगी। और दौरान पढ़ाई अगर कुछ सदकात वगैरह ख्वाब में दिखाई दें तो वो लाज़मन देने चाहिए। अब इसका मैं दूसरा तरीका बताता हूँ। आपने अजब या जनाइल ये मौकिल बनाया है बेहक के। चाहे किस तरह की भी बंदिश है, चाहे आप बीमार हों, चाहे आपको बेरोज़गार हैं, चाहे आपका कोई और मसला है, जो भी मसला हो सब मसाइल की बंदिश को ये खोलेगी। तो फिर इसको हम पढ़ेंगे अजब या जनाइल बेहक के। या अब हम पहले या की तरफ आएंगे। या यासीन वल कुरान अल हकीम। ये वो तरीका है जिसमें आप हर किस्म की बंदिश को खोलेंगे। 3 हरूफ नूरानी और 3 हरूफ नूरानी नुकात वाले हैं। ये हर किस्म की बंदिश इससे खुल जाएगी। अब इसका दूसरा है अजब या जनाइल बेहक के नून वल कलम वमा यस्तरून। आप कुरान मजीद से खुद देख के इसकी तसही कर सकते हैं। अगर कोई गलती हो जाए तो वहाँ से देख के फिर लिखना और पढ़ना। अजब या जनाइल बेहक के काफ वल कुरान अल मजीद। इन तीनों हरूफों से जो हरूफ हैं ये नूरानी हैं। नुकात वाले हैं
اور یہ سورہ کے شروع میں آتے ہیں، اسے حروف مقطعات کہا جاتا ہے، شروع میں آتے ہیں۔ اگر آپ بیمار ہیں تو بھی آپ کو شفا ہوگی، کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک یاسین والقرآن الحکیم بھی ہے۔ اگر آپ کا کوئی تقدیر میں کوئی مسئلہ الجھا ہوا ہے تو نون والقلم وما یسطرون ہے۔ اگر آپ کی کوئی کمزوری ہو گئی ہے تو پھر کاف والقرآن المجید، وہ بھی اس میں ان کی بہت سارے اسرارات ہیں۔ ان اسماء کو باموکل جب پڑھا جائے گا تو وہ آپ کی بندش جو ہے وہ کھل جائے گی۔ نیاز موکلات، بخورات، اب ان کے صدقات کیا ہیں؟ تو صدقات کے حساب سے یہ جو چیزیں ہیں، ان میں صدقات سرخ دال، سرخ پھول، گوشت اور بخورات بھی جو برج حمل سے ہیں وہ آپ دے سکتے ہیں، یعنی جیسے ہرمل کامن ہو گیا، رائی ہو گئی، زعفران ہو گیا، یہ سب چیزیں آپ اس میں دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں آپ سبز دال بھی دے سکتے ہیں، سبز دال۔ یہ چیزیں جو ہیں نیاز موکلات میں کھانے پینے کی اشیاء وغیرہ کے ساتھ یہ چیزیں لازماً دینا ہے۔ اور جو نیاز موکلات ہو اس میں سندور لگانا ہے، سندور کی چٹکی ڈالنی ہے، سندور۔ اور جو بخورات ہیں وہ اس میں جو ہے ہرمل اور رائی اور زعفران۔ صدقات میں سرخ رنگ کی چیزیں، آپ دے سکتے ہیں، جس میں دال سرخ ہے، اس طرح کی چیزیں آپ دے سکتے ہیں۔ اس سے جو ہے مکمل طور پہ جو ہے بندش جس قسم کی بھی ہوگی وہ کھل جائے گی، چاہے روزگار کی بندش ہے، چاہے آپ بیمار ہیں، آپ کو برسوں گزر گئے، صحت حاصل نہیں ہو رہی ہے، تو اس کے پڑھنے سے جو ہے وہ بندش کھل جائے گی۔ جس طرح کی بھی بندش ہے، ہر بند تالے کو، ہر بند دروازے کو یہ اسماء، یہ حروف اور یہ آیات کھول دیں گی۔ آپ کو کسی اور علوم کے طرف جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ یہ نورانی علوم ہے، اور نورانی علوم میں یہ راستے ہیں، یہ دروازے ہیں۔ آپ کو ان اسماء کو جو ہیں آپ جو موکل استخراج کریں گے وہ پڑھنا ہوتا ہے، اور اس کے پڑھنے سے وہ بندش وہ کھولتا ہے، چاہے کسی قسم کی بھی چوکی لگی ہوئی ہو، کسی قسم کی جو ہے جنات شیاطین ہو، سب کو یہ جو ہے نا یہ ہٹا دیں گے۔ یہ ان اسماء کی پاور ہے، اس کا نور ہے، اور اس کی نورانیت سے جو ہے ہر چیز شیطانی جو بھی ہوگی وہ ختم ہو جائے گی۔ اور اس کے جو ہے صدقات، جو نیاز ہوگی، وہ میں نے کہا تھا کہ اگر برج حمل کا ہے تو اس کو پانی میں ڈالا جاتا ہے، تو وہ آپ پانی میں ڈالیں گے۔ کچھ کھانے پینے کی چیزیں آپ جو ہیں جیسے سرخ سیب ہو گیا، اس طرح کی چیزیں، یا سرخ رنگ کی مٹھائیاں، وہ آپ بچوں میں تقسیم کر سکتے ہیں، لوگوں کو کھلا سکتے ہیں۔ تو یہ ہوتا ہے بقایا جو موکلات کی نیاز کی چیزیں ہوتی ہیں وہ دریا یا پانی میں ڈالیں گے، کیونکہ یہ برج حمل سے تعلق ہے۔ جس بندے کا میں نے بنایا ہے تو اس کا نام الف سے ہے، تو وہ برج حمل ہے، تو اس کے مطابق میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ ان کے جو رنگ ہے، اس کے جو کلر ہیں، وہ اس طرح سے بنے گے۔ بہت ہی زیادہ مفید چیزیں ہیں، بہت زیادہ فائدہ ہوگا، اور سارے جو ہیں بندشیں، رکاوٹیں جو بھی ہوں گی وہ ختم ہو جائیں گے۔ کسی کو روزگار، کسی کو نوکری کا مسئلہ ہے، کسی کی شادی کا مسئلہ ہے، کسی کی صحت کا مسئلہ ہے، کسی کے لڑائی جھگڑے ہیں، جس طرح کے بھی مسائل ہیں، سب کی بندش کو یہ اسماء کھول دیں گے۔ تو انشاءاللہ تعالی العزیز آپ لوگ اسے استفادہ کریں گے۔ خدا حافظ۔